दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से ख़बरें सुनिए। अहम ख़बरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कज़ाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ़ शोबों में दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर ज़ोर दिया है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि मौसमियाती तब्दीली से मुतासरा मुल्कों के लिए आलमी फ़ंड का क़याम पाकिस्तान के मौक़िफ़ की फ़तह है। वज़ीर तवानाई ने कहा है कि सस्ती बिजली पैदा करने के लिए तवानाई मनसूबों पर काम तेज़ करने की भरपूर कोशिशें की जा रही हैं। वज़ीर तिजारत ने कहा है कि मुल्क की मईशत को बेहतर करने की गरज से ताजिर बरादरी के लिए साजगार माहौल पैदा कर दिया गया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू व कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में आज ज़िला जम्मू में एक और नौजवान को शहीद कर दिया। कतर में आलमी कप फुटबॉल टूर्नामेंट में अर्जेंटाइन और सऊदी अरब के दरमियान मैच जारी है, जबकि शाम को डेनमार्क का मुकाबला ट्यूनिस से और मेक्सिको का पोलैंड से होगा। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और कज़ाकिस्तान के दरमियान बेहतरीन बरादराना ताल्लुकात हैं और उन्हें मज़ीद गहरा करने के लिए वो कज़ाकिस्तान के सदर के साथ मिलकर काम करने के ख्वाहिशमंद हैं। आज एक ट्वीट में उन्होंने कज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमार्त तोक़ियोव को सदारती इंतखाब में कामयाबी पर मुबारकबाद दी। इत्तलात और नशरियात की वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि मौसमियाती इंसाफ के मुतालबे को आलमी बरादरी की तरफ से कबूल किया जाना पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी है। उन्होंने आज एक बयान में कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा मुल्कों के लिए आलमी फ़ंड का क़याम पाकिस्तान के मौक़िफ़ की फ़तह है। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली और सैलाब से आने वाली तबाही को एक आलमी एजेंडे में बदल दिया। उन्होंने कहा कि इस मामले पर बैनुल-अक़वामी इत्तिफ़ाक़ राय पैदा करने में पाकिस्तान के मौक़िफ़ ने फ़ैसला को निर्धारित किया है। वज़ीर इत्तलात ने यकीन ज़ाहिर किया कि नुकसानात के इज़ाले के फ़ंड का क़याम पाकिस्तान में मुतासरीन सैलाब की बहाली में मदद देगा। उन्होंने इस हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की कोशिशों को भी सराहा और उन्हें तरक्की पज़ीर मुल्कों का मोहसिन करार दिया। बिजली के वज़ीर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर ने कहा है कि मुल्क में सस्ती बिजली की पैदावार के लिए तरक्याती मनसूबों पर काम तेज़ किया जा रहा है। उन्होंने ये बात आज मानसहरा में सुकी कनारी तरसीली लाइन की इफ्ताही तकरीब से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की मौजूदा हुकूमत का अहम मिशन है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि सुकी कनारी ट्रांसमिशन लाइन का मनसूबा कम कीमत और वाफर मिकदार में बिजली पैदा करने वाले मनसूबों का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुस्तक़बिल करीब में बिजली की कीमतों में कमी करेगी। वज़ीर तिजारत और पार्लियामेंटेरियंस फॉर ग्लोबल एक्शन के सदर सैयद नवीद कमर ने कहा है कि मुल्क की मईशत की तरक्की की गरज से कारोबारी बरादरी के लिए साजगार माहौल पैदा किया गया है। उन्होंने कराची में एक ज़ोहराने में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि सरकारी और निजी शराकत दारी के तहत समाजी और मुआशी शोबों में जारी मनसूबे तकमील के मराहिल में हैं। पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने दौर हाजिर के चैलेंजेस से निपटने के लिए आला तालीम के महकमे को बेहतर बनाने के अज़्म का अयादा किया है। आज लाहौर में एक इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने तलबा के रोशन मुस्तकबिल के लिए आला तालीम के शोबे में जदीद तब्दीलियाँ लाने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर आला ने जामियात में फ़ंड्स के शफ़ाफ इस्तेमाल के लिए इस्लाहात के अज़्म का अयादा किया। चौधरी परवेज़ इलाही ने सूबे के कॉलेजों में खेलों की सरगर्मियाँ बहाल करने का ऐलान किया और इस हवाले से प्रिंसिपल्स की सालाना कारकर्दगी की रिपोर्ट की बुनियाद पर दर्जाबंदी का फ़ैसला किया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने सैलाब ज़दगान की बहाली में अक़लियती बरादरी के फ़ाल किरदार की तारीफ़ की है। उन्होंने ये बात आज लाहौर में सेनेटर कामरान माइकल की क़यादत में क्रिश्चियन मीडिया के वफ़द से मुलाकात में कही। उन्होंने कहा कि अक़लियतों को कौमी धारे में लाने के लिए ठोस तरीक़ाकार वज़ा करने की गरज से इक़दामात किए गए हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क में मसीही बरादरी समेत तमाम अक़लियतों को मजहबी आज़ादी और बराबरी के हकूक़ हासिल हैं। गवर्नर ने रवादारी और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का जज्बा पैदा करने पर जोर दिया। मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हम्माद उबैद इब्राहिम ज़ाबी ने बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर अब्दुल क़ुद्दूस बजंज़ो से कोयटा में मुलाकात की। उन्होंने मुलाकात के दौरान बलूचिस्तान में सरमायाकारी के मौक़े और सूबे में मुत्तहिदा अरब अमारात के ताउन से जारी फलाही मनसूबों पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर वज़ीर आला ने कहा कि सूबाई हुकूमत बलूचिस्तान में मुतासिरीन सैलाब की मदद करने पर मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत की शुक्रगुज़ार है। वज़ीर आला ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर को सूबे के मुख्तलिफ़ शोबों में सरमायाकारी के मौक़े के बारे में भी बताया।
اماراتی سفیر نے بلوچستان میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی ظاہر کی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ خاتون اول بیگم سمینہ علوی نے چھاتی کے سرطان کے حوالے سے بھرپور آگہی کی ضرورت پر زور دیا ہے، کیونکہ اس کی بروقت تشخیص ہی اس سے مکمل صحت یابی کا واحد راستہ ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں چھاتی کے سرطان کے حوالے سے آگہی سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے خواتین پر زور دیا کہ وہ ہر ماہ اپنے معائنے کے لیے چند منٹ ضرور نکالیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ بیماری کی ابتدائی مرحلے ہی میں تشخیص کا واحد راستہ ہے، جس سے اس کا کامیاب علاج ممکن ہے۔ گلگت بلتستان کے الیکشن کمیشن نے ماسوائے تحریک اسلامی کے تمام سیاسی جماعتوں کو اظہار وجوہ کے نوٹسز جاری کیے ہیں، جس میں انہیں آئندہ 3 روز تک گلگت بلتستان کے الیکشن کمیشن کو اپنے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات جمع کرانے کو کہا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات جمع نہ کرانے کی صورت میں مذکورہ جماعتوں کو آئندہ انتخابات کے لیے انتخابی نشان جاری نہیں کیے جائیں گے۔ آج گلگت میں ایک کانفرنس کے مقررین نے کہا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج دنیا کی مضبوط ترین افواج میں شامل ہیں۔ پاکستان کا استحکام کے موضوع پر ہونے والی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ پاکستان ایک جوہری ملک ہے اور اس کا دفاع محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے ضلع جموں میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی کارروائی میں ایک اور نوجوان کو شہید کر دیا ہے۔ نوجوان کو ضلع کے علاقے ارنیا میں بھارتی بارڈر سیکورٹی فورسز کی کارروائی میں شہید کیا گیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ہیومن رائٹس واچ سمیت انسانی حقوق کی متعدد تنظیموں نے انسانی حقوق کے کشمیری علمبردار خرم پرویز کی بھارتی جیل سے رہائی کے لیے مشترکہ آواز اٹھائی ہے۔ انسانی حقوق کی 12 عالمی تنظیموں کی طرف سے دستخط شدہ اور ایمنسٹی انٹرنیشنل کی ویب سائٹ پر جاری کردہ بیان میں بھارتی حکومت پر زور دیا گیا ہے کہ وہ انسانی حقوق کے کارکنوں کے کام کو جرم قرار دینا بند کرے۔ خرم پرویز کو گزشتہ سال سیاسی بنیادوں پر دہشت گردی اور دیگر الزامات پر گرفتار کیا گیا تھا۔ چین اور امریکہ کی مسلح افواج کے سربراہان نے آج کمبوڈیا میں ملاقات کی اور باہمی دفاعی روابط اور سلامتی کے علاقائی اور عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ امریکی محکمہ دفاع نے ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن اور چین کے وزیر دفاع جنرل وی فینگہے نے ملاقات میں تزویراتی خطرات کو کم کرنے، بحران کی صورت میں مواصلات کو بہتر بنانے اور پیشہ ورانہ سیکیورٹی بڑھانے کے حوالے سے مؤثر مذاکرات کی اہمیت پر غور کیا۔ چین کے صوبے ہینان میں ایک ورکشاپ میں آتش زدگی سے کم از کم 38 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ چین کے سرکاری خبر رساں ادارے نے مقامی حکام کے حوالے سے بتایا ہے کہ واقعے میں 2 افراد زخمی ہوئے جبکہ 2 لاپتہ ہیں۔ پاک بحریہ کے جہاز تبوک فٹ بال عالمی کپ کے دوران قطری حکومت کو سمندری تحفظ میں تعاون فراہم کرنے کے لیے دوحہ کی بندرگاہ پر پہنچ گیا ہے۔ قطری بندرگاہ آمد پر پاکستانی سفارتی عملے اور میزبان بحریہ کے اعلیٰ حکام نے بحری جہاز کا استقبال کیا۔ بحری جہاز کے کمانڈنگ آفیسر نے قطری بحریہ کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتوں کے دوران فٹ بال عالمی کپ کی بیری ٹائم سیکیورٹی پر تبادلہ خیال کیا۔ پاک بحریہ کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا ہے کہ فٹ بال عالمی کپ کے اہم موقع پر پاک بحریہ کے جہاز کا سمندری تحفظ میں تعاون پاک بحریہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں پر اعتماد ظاہر کرتا ہے۔ قطر میں عالمی کپ فٹ بال ٹورنامنٹ میں ارجنٹائن اور سعودی عرب کے درمیان میچ جاری ہے۔ دوسرے 2 میچوں میں پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 6 بجے ڈنمارک کا مقابلہ تیونس سے ہوگا، جبکہ رات 9 بجے میکسیکو اور پولینڈ مد مقابل ہوں گے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 24 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 26، کراچی 32، پشاور 25، کوئٹہ اور گلگت 16، مری 14، مظفر آباد 20، سری نگر جموں 11 اور لیہ -3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے قازقستان کے ساتھ مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ملکوں کے لیے عالمی فنڈ کا قیام پاکستان کے موقف کی فتح ہے۔ وزیر توانائی نے کہا ہے کہ سستی بجلی پیدا کرنے کے لیے توانائی منصوبوں پر کام تیز کرنے کی بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں۔ وزیر تجارت نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت کو بہتر کرنے کی غرض سے تاجر برادری کے لیے سازگار ماحول پیدا کر دیا گیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر تسلط جموں کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں آج ضلع جموں میں ایک اور نوجوان کو شہید کر دیا۔ قطر میں عالمی کپ فٹ بال ٹورنامنٹ میں ارجنٹائن اور سعودی عرب کے درمیان میچ جاری ہے، جبکہ شام کو ڈنمارک کا مقابلہ تیونس سے اور میکسیکو کا پولینڈ سے ہوگا۔
خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔